बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो है एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक की तरफ मैं बात करना चाह रहा हूँ। ख़ास तौर पे आपने देखा होगा सोशल मीडिया के ऊपर जो है अब रिलीजियस स्कॉलर्स डे बाय डे बढ़ रहे हैं और मुख्तलिफ उलमाए फ़िक्र के लोग जो है वो आकर मुख्तलिफ टॉपिक के ऊपर जो है अपनी ओपिनियन शेयर कर रहे हैं। ख़ास तौर पे अगर आप देखें तो अहले तशी हजरात और अहले तशरीक़ से कैसे भी जो है दो उलमाए इकराम जो है वो जो है यूट्यूब के ऊपर आए हैं और उन्हें अपने जो है वो ख्यालात जो है अपने जो थॉट्स हैं उनको शेयर करना शुरू किया है। इसमें एक तो है सैयद शहबाज इस्फहानी जो कि ईरान से माशाल्लाह जो है वो पार्टिसिपेट करते हैं, और एक है हसन अलायारी, ये यूएसए से पार्टिसिपेट करते हैं, प्रोग्राम करते हैं। अच्छी बात है। जहाँ तक अहले सुन्नत उलमा जो है एक टाइम से जो है बात कर रहे थे और तमाम लोग उनको सुन रहे थे, अब अहले तशरीह हजरात का भी पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सामने आना शुरू हुआ यूट्यूब के तवज्जुह से। मगर इसमें दो चीज़ें मेरी समझ में जो है वो नहीं आई। एक समझ में ये नहीं है कि ये जो आपस में इंटरेक्शन होता है उलमा इकराम का मुख्तलिफ टॉपिक के ऊपर जो है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है। क्या इसका ऑब्जेक्टिव अपना पॉइंट ऑफ व्यू आम पब्लिक को देना होता है, या इसका पॉइंट ऑफ व्यू एक दूसरे को कन्विंस करना होता है अपनी थॉट्स के ऊपर, अपने बिलीफ के ऊपर, या इसका ताल्लुक जो है वो एक दूसरे को की रेस्पेक्ट को डिसग्रेस करना होता है, या उसका ताल्लुक जो है वो अपने किसी एक पॉइंट ऑफ व्यू को जो है वो सुपीरियर साबित करना होता है। आप जब देखेंगे इस मुनाजरे को तो आपको ये फीलिंग सामने आएगी। समटाइम्स जो है वो बॉडी लैंग्वेज इस तरीके की होती है कि जैसे आपने फतह कर लिया आपने दलाइल दे के, और समटाइम आपके अल्फाज जो है वो इस तरीके के होते हैं जो डिसग्रेस कर रहे होते हैं सामने वाले को, और समटाइम्स जो है वो आप आखिर में प्रोग्राम के जो है वो इस तरीके के कमेंट्स कर रहे होते हैं जिससे ये पता चलता है कि आपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू को फतह कर लिया। और जो एक ऐसी बात है जो कि तकलीफ दे बात है, वो बात है कि उन अल्फाज का सिलेक्शन जो हो रहा होता है दोनों साइड से, तो वो बड़ा तकलीफ दे होता है एक आम मुसलमान के लिए, क्योंकि लाजिम बात है कि उसमें दोनों फिक़े के बिलीवर होते हैं, दोनों तरफ से के बिलीवर्स होते हैं। और वो जब अपने उन लोगों के बारे में जो उनके रोल मॉडल हैं कुछ नामुनासिब अल्फाज सुनते हैं, या उनके बारे में कुछ इस तरीके की चीज़ें सुनते हैं जो कि गैर मुनासिब होती हैं, तो उनके जज्बात जो वो मजरूह होते हैं। इससे दो चीज़ें जन्म लेती हैं। एक चीज़ तो जन्म ये लेती है कि इस मुनाजरे का कोई फातेह नहीं होता, इस मुनाजरे से मुआशरे को किसी भी किस्म का कोई फ़ायदा नहीं होता, माँ सिवाय इसके कि इससे नफ़रतें जन्म लेती हैं, इससे इख्तलाफात में शिद्दत पैदा होती है, और ग्रॉस रूट लेवल के ऊपर लोग जो है मजीद जो है एक दूसरे के साथ जो है वो बदजन होना शुरू हो जाता है। अगर तो ये मुनाजरा इस मकसद के लिए है तो इसको बंद कर दें, क्योंकि ये इस्लाम के को नुकसान पहुंचा रहा है। दोनों फ़िक़े जो हैं वो इस्लाम के अंदर ही हैं, और इस तरीके से उन पॉइंट ऑफ व्यू के ऊपर डिस्कशन करने से जिनका कोई जो है वो कहना चाहिए कि मतलब अगर आप उसको डिस्कशन ना भी करें तो फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर आप उसको डिस्कशन कर रहे हैं तो बिल्कुल उसको आपको करने का हक है, और आपको अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने का भी हक है, और अपनी थॉट अपने बिलीफ रखने का भी हक है, लेकिन इस तरीके से कि दूसरे के जज्बात में घूमना। अब मैं इसमें एक चीज जो है दोनों के लिए कहूँगा। एक फ़िक़ा है जो अहलुल बैत को 100% फॉलो करता है और वो उनसे अपनी अकीदत का इजहार करता है, लेकिन वो उसमें शेयरिंग मुझे लगता है बर्दाश्त नहीं करता, क्योंकि जब दूसरा फ़िक़ा जो है उसी क्लेम को, क्योंकि इस्लाम में जिसने अहले बैत से मोहब्बत नहीं करी तो ऑब्वियसली जो है वो फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ से मोहब्बत करते थे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो खाक भी जो है हमें अजीज़ है, हर मुसलमान को अजीज़ है, उनकी तो जो नालेन मुबारक है वो भी हमें अजीज़ है। तो फिर उनकी नस्ल के अंदर से जो लोग, जिन लोगों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने नवासों को अपने कंधों पे सवार किया, और वो बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिनके एहतराम में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खड़े हुए आते थे,
اور جن کو جنت کا سردار کہا گیا، ان کو کوئی بھی مسلمان کسی بھی فرقے سے کس طرح یہ ممکن ہے کہ پیار نہ کرے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، اس کا تو ایمان ہی مکمل نہیں۔ تو جب وہ دوسرا گروپ اس کا کلیم کرتا ہے تو پھر آپ اس کو ایک دوسرے معاملات کی طرف لے جا کے پھر آخر میں اس کو ایک ایسے پوائنٹ آف ویو کے اوپر ٹرن کروا دیتے ہیں کہ پھر آپ کو یہ چیزیں بھی ماننا پڑیں گی، کیونکہ آپ اس کے علاوہ بھی باقی لوگوں کو مانتے ہیں تو آپ کو یہ ماننا پڑیں گی۔ میں اس میں کوئی اوپینین دینا نہیں چاہتا، نہ میری اوپینین کی کوئی ویلیو ہے، کیونکہ آپ تمام لوگ جو ہے وہ عالم دین ہیں، مطلب عالم ہیں، علم رکھتے ہیں۔ اور میں صرف ایک بات آپ سے کرنا چاہوں گا، تمام علماء اکرام سے ایک بات کی ریکویسٹ کروں گا۔ سب سے پہلے تو میں ان سے کہوں گا کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم علی کے وارث، ہم حسین کے وارث، ہم اہل بیت کے ماننے والے جو کلیم کرتے ہیں، میرا ان سے سوال ہے کہ کیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، جن کی زندگی بھرپور زندگی ہو اسلامی تعلیمات کے ساتھ، آپ نے کبھی اپنے صحابی کے ساتھ بلکہ کسی مسلمان کے ساتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے بعد بلکہ کسی کافر کے ساتھ بھی دین کو اس طرح پیش کیا کہ جس سے وہ اپنے دین کی تذلیل محسوس کرے یا وہ اپنے پوائنٹ آف ویو کی تذلیل محسوس کرے اور آپ اپنے پوائنٹ آف ویو فخر محسوس کریں؟ کیا یہ تعلیم کے بھی حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے دی؟ کیا یہ تعلیم کبھی حسن اور حسین نے دی؟ اہل بیت میں سے کسی نے یہ تعلیم دی؟ جبکہ آپ اہل بیت کو دیکھیں تو ان کی لازوال قربانیاں، ان کے پیچھے جب بھی آپ نے مقاصد دیکھیں گے تو انہوں نے صرف ایک وجہ سے کمپرومائز کیا کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو بھٹکنے نہیں دینا چاہتے، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو کے اندر درار ڈالنا نہیں چاہتے، ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو توڑنا نہیں چاہتے، ہم ان کے اتحاد کو ختم کرنا نہیں چاہتے۔ اس لیے ہم یہ بڑی سے بڑی قربانی، چاہے وہ اقتدار کی ہو چاہے وہ اپنی جان کی ہو، اہل بیت نے دی۔ انہوں نے ہمیں کیا لیسن دیا؟ کیا انہوں نے ہمیں یہ لیسن دیا جو ہم آج کر رہے ہیں، یا انہوں نے ہمیں یہ لیسن دیا کہ دین کو پھیلاؤ، اپنے پوائنٹ آف ویو کو پھیلاؤ، اپنے پوائنٹ آف ویو کو بیان کرو، اللہ کے رسول کے پیغام کو پھیلاؤ، لیکن محبت کے ساتھ اس طرح پھیلاؤ کہ دوسرے کے جذبات اور دوسرے کی ریلیجس فیلنگز جو ہیں وہ ہرٹ نہ ہوں، بلکہ وہ آپ کے پوائنٹ آف ویو کو بہتر سمجھے اپنے پوائنٹ آف ویو سے۔ جس دن وہ ذہنی طور کے اوپر اپنے پوائنٹ آف ویو کو کمزور سمجھے گا اور آپ کے پوائنٹ آف ویو کو بہتر سمجھے گا تو وہ اسلام کی طرف آئے گا۔ یہ تو میرے اہل بیت اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم، وہ خلفاء اکرام جس کو دوسرا طبقہ بہت اچھے طریقے سے جو ہے فالو کرتا ہے، اور اہل بیت کے ساتھ ساتھ وہ باقی صحابیوں کو بھی فالو کرتے ہیں، کیا ان صحابہ اکرام نے کبھی اس طریقے کے معاملات کیے؟ انہوں نے بھی جب دین کو پھیلایا تو کس طرح پھیلایا؟ بائی ایکشن، بائی لو، بائی کنونسنگ، بائی ایکسپلورنگ دیئر ویوز، بائی شیئرنگ دیئر تھاٹس اینڈ بائی شیئرنگ دا بلیسنگ آف دا آل مائٹی اللہ اینڈ دا میسج آف دا آل مائٹی اللہ۔ اس طریقے سے پھیلایا۔ تو کبھی انہوں نے بھی، اگر کسی نے اس کو قبول نہیں کیا تو انہوں نے بھی کبھی اس بات کے لیے جو ہے زور نہیں دیا کہ ان کے پوائنٹ آف ویو کو مقدم سمجھا جائے۔ مگر ہم تو مسلمان ہیں الحمدللہ، اور مسلمانوں کے اندر اختلاف رائے ہو سکتا ہے۔ اختلاف رائے کی یہ بنیاد دیکھیں اسی وقت پڑ گئی جب میرے پیارے نبی، ہمارے سب کے پیارے نبی آقا اس دنیا سے تشریف لے گئے، تو آپ سب جانتے ہیں کہ اس کے پیچھے جو لوگ رہ گئے وہ اہل بیت صحابہ اکرام، اور اس وقت سے ہی دین کے خلاف سازشوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ تو آج کے دور میں اگر آپ ڈھونڈنا چاہیں گے جن ریفرنسز کے اوپر ہم بہت بڑا تکیہ کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو مات دیتے ہیں، تو یہ تو ہر کتاب میں مل جائیں گے۔ ہر تھاٹ کے لوگ تھے اس زمانے میں، ان کے چاہنے والے بھی تھے اور ان کے مخالف بھی تھے، تو رپورٹنگ تو ہر طریقے کی ہوئی ہے۔
दोनों तरफ शवाहिद मिलेंगे, अपने अपने दलाइल मिलेंगे, और दोनों तरफ के दलाइल जो है वो एक दूसरे को कन्विंस करने के लिए नाकाफी होंगे, क्योंकि दिलों के अंदर हमने पहले से ये बिठा लिया है कि मैंने इसकी बात नहीं मानी और मैंने इसकी बात नहीं। और दोनों के अलहदा अलहदा जो है वो स्कॉलर्स हैं। तो फिर किस तरीके से मिलाप होगा, किस तरीके से नफरतों का खात्मा होगा, किस तरीके से दीन इस्लाम आगे की तरफ बढ़ेगा, किस तरीके से इस्लाम मुत्तहिद होगा, किस तरीके से कुफ्फार पे इस्लाम का लर्जा तारी होगा, जब हम खुद ही आपस में बिखर जाएंगे। मेरी तमाम उलमा इकराम से गुजारिश है, आप सब मोहतरम हैं, चाहे वो अहले तशय्युअ उलमा हो या अहले सुन्नत उलमा हो, जिसने कलमा पढ़ के इस्लाम में दाखिल हो गया और दीन की बात करी, वो हमारे लिए काबिल एहतराम। आपसे मुद्दबाना गुजारिश है कि कुछ नॉर्म्स तय करें, कुछ इस तरीके का सिस्टम एडॉप्ट करें कि जिससे दीन में बेहतरी हो, लोग आपको सुने तो पैगाम मोहब्बत दोनों तरफ से पहुंचे, इख्तलाफ राय बड़े सॉफ्ट तरीके से पहुंचे, एक पॉजिटिव थॉट के साथ पहुंचे, और लोगों को ये फैसला करने दें कि वो किस तरफ जाना चाहते हैं, वो किस थॉट के ऊपर आना चाहते हैं, लेकिन इख्तलाफी नोट ना पहुंचे, एक दूसरे से नफरत का पैगाम ना पहुंचे, एक दूसरे से मोहब्बत का पैगाम पहुंचे। मैं आपको एक प्रपोजल दे रहा हूँ। मेरा आपसे प्रपोजल ये है कि कलाम पाक में अल्लाह ताला ने कहा कि जब आप गैर मुस्लिमों से भी बात करें या खास तौर पर अहले किताब से बात करें जहां आपके इख्तलाफात भी हैं और कॉमन ऐसी थॉट्स भी हैं जो आप में मुश्तरक हैं, तो सबसे पहले उन्हें मुश्तरक चीजों की तरफ बुलाएं। जब आप कॉमन थॉट्स के ऊपर बात करते हैं तो इससे एक दूसरे की के लिए एक्सेप्टेबिलिटी पैदा होती है, प्यार मोहब्बत पैदा होता है, एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू सुनने से एक दूसरे की इख्तलाफी पॉइंट ऑफ व्यू सुनने की करिश पैदा होती है और माहौल के अंदर एक पॉजिटिविटी पैदा होती है। तो मेरी आप लोगों को एक प्रपोजल है कि आप किसी भी इख्तलाफी मामले को डिस्कशन करने से पहले कोई 2, 4, 5 मिनट का एक ऐसा कॉमन जो है वो एक नोट या एक ऐसा टॉपिक जो सिलेक्ट कर लें जिसमें लाइक अल्लाह ताला की वहदानियत के ऊपर, अल्लाह ताला के ने जो अपने बंदों के ऊपर रहमत नाज़िल करी उसके ऊपर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के ऊपर, इतने अंबिया इकराम आए उनके ऊपर, किसी भी एक कॉमन टॉपिक के ऊपर जो आप एक बात करें, एक ईमान अफरोज बात करें दोनों साइड से, तो उससे क्या होगा कि आपकी जो ऑडियंस है वो एक पेज पे आ जाएगी कि दोनों या चारों या 6 जितने लोग भी बैठे हैं ये तमाम एक पेज के ऊपर है और ये दीन की बात करें, तो उनकी लिसनिंग कैपेबिलिटी जो है पॉजिटिव हो जाएगी आपकी आने वाले डिस्कशन को सुनने के लिए। दूसरी बात, तमाम उलमा इकराम जब डिस्कशन करें तो सिर्फ एक थॉट के साथ करें कि हमने अपना पॉइंट ऑफ व्यू जरूर देना है, लेकिन हमने एक दूसरे के ऊपर स्ट्रेस नहीं देना और हमने एक दूसरे को लेट डाउन नहीं करना। हमने अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सामने रखना है और जिस हद तक हो सके, चाहे वो 0.01% हो, एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को 0.01% पर ही आकर सपोर्ट कर लें, जिससे ये पता चले कि ये इख्तलाफी नोट जरूर है लेकिन इसमें कुछ इज्तिमाई जो है मोहब्बत भी शामिल है। आपके इस अमल से एक बात तो ये कि प्रोग्राम के अंदर जो एक क्रॉस नेगेटिव थॉट जा रही होती हैं बॉडी लैंग्वेज से, आपके वर्ड से, ये खत्म हो जाएंगे और पब्लिक को एक बहुत साफ सुथरा क्लियर मैसेज मिलेगा, मोहब्बत का मैसेज मिलेगा। इख्तलाफी नोट फॉर द सेक ऑफ इख्तलाफी नोट होगा, फॉर द सेक ऑफ थॉट प्रोवोकिंग टॉपिक्स होगा, लेकिन नॉट फॉर द कॉन्फ्लिक्ट और नॉट खुदा ना खास्ता आपस में लड़ाई झगड़ा और इस तरीके के मामला की तरफ। नंबर 1 बात, क्योंकि हम सब कॉमन चीजों को मानने वाले हैं, चंद चीजें हैं जो इख्तलाफी हैं, ओके कोई बात नहीं, होता है। अगर इस वक्त 4000 से ऊपर फिरके जो क्रिश्चियनिटी के अंदर है, 73 फिरके यहूदियों के अंदर है, वो एक साथ रह सकते हैं, वो एक साथ कॉमन उसके ऊपर आ सकते हैं, ठीक है, हर मजहब के अंदर फिरके हैं, कोई बात नहीं, लेकिन कॉमन पॉइंट की तरफ आए। इसके बाद फिर आप आपने कॉमन बात कर ली, माहौल अच्छा हो गया, फिर आप जो है अपने इख्तलाफी बात करें
الفاظوں کا استعمال بہتر رکھیں، ریسپیکٹ رکھیں. اگر آپ ایک چیز کو نہیں مانتے تو بھی ان کے لیے الفاظ بہتر استعمال کریں تاکہ دوسرے کی ایگو ہرٹ نہ ہو، سننے والوں کی ایگو ہرٹ نہ ہو، سننے والوں کے لیے جو ہے پازیٹیو جو ہے میسیج ہے. اور اسلام بھی یہی کہتا ہے، یہاں تک کہ اگر آپ کسی، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر آپ کسی بت پرست سے بھی بات کر رہے ہیں تو اگر وہ اس کے بتوں کو برا نہ کہیں، کیونکہ وہ پلٹ کے پھر آپ کے خدا کو برا کہے گا. تو ہم تو ایک ہی اللہ کے ماننے والے ہیں، ہم تو ایک ہی نبی کے ماننے والے ہیں. تو ہم کیوں ایک دوسرے کے صحابہ کو یا ایسے اختلافات جہاں پر ہمارے ہیں ہم ان کو کیوں برا کہیں؟ ہم ان کا نام تعظیم سے لے لیں. ہمارا اختلاف رکھنا ہمارا رائٹ ہے، اور اس کا فیصلہ نہ کسی اسکالر نے دنیا میں کرنا ہے جو آپ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. اگر آپ نے یہاں سارے فیصلے کر لیے تو روز محشر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا؟ اس کے پاس کیا کام ہوگا؟ یہ فیصلے تو اللہ نے کرنے ہیں. اور اگر اس نے پوچھ لیا آپ سے کہ آپ نے یہ فیصلے کیسے لیے، تو فیصلہ میں نے کرنا تھا. میں نے تو آپ کو ایک گائیڈ لائن دے دی تھی، جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہارا کام میرا پیغام پہنچانا ہے، لیکن ایمان عطا کرنا اور ہدایت عطا کرنا تو میرا کام ہے. تو آپ لڑ تو نہیں سکتے تھے کہ نہیں تو ہدایت پہ کیسے نہیں آئے، تیرے تو اچھے بھی ہدایت پر آئیں گے. آپ لڑ تو نہیں سکتے تھے نا. تو آپ کا ایک کام ہے. اسی طرح علماء اکرام کا ایک کام ہے، ان کا کام ہے میسیج دینا، میسیج کو ایلوبریٹ کرنا، اس کی بہتر انڈرسٹینڈنگ کے لیے جو ہے دلائل دینا، اور عقلی دلائل دینا اور مذہبی دلائل دینا، یہ ان کا کام ہے. لیکن تضییق آمیز الفاظ استعمال کرنا یہ کسی بھی عالم دین کو زیب نہیں دیتا، اس کا امپریشن پبلک کے اندر اچھا نہیں پڑتا. تو میری ایک آپ سے بڑی ہمبل ریکویسٹ ہے تمام لوگوں کو کہ یہ پیار محبت کا درس جو ہے وہ جاری رکھیں، اور ایک دوسرے کے اوپر جو ہے اس طریقے سے الفاظ نہ لے کے جائیں جس سے تکلیف پہنچے. اچھا، اب جب آپ پروگرام کے اختتام کی طرف آئیں تو میرے خیال سے پھر کچھ خوشگوار جملے جو آپ نے اسٹارٹ میں جو کامن لیے تھے، اللہ کی وعدانی ہے کہ کسی بھی ایک ٹاپک کے اوپر جو آپ کا کامن تھا اس کے چند جملوں سے آپ اختتام کی طرف آئیں کہ یہ ہم نے ایگری کیا، اور اس کے اوپر ہمارے پوائنٹ آف جو آپ کے اختلاف ہوتے ہیں اس کے اوپر ہم نے خوبصورتی سے اپنے اپنے دین کے اپنے اپنی تھاٹس اور اپنی اپنی جو ہے نالج کے حساب سے ہم نے جو ہے وہ دلائل دیے، اور پھر لوگوں کو درس دیں آخر میں کہ آپ نے اختلاف کے تھاٹ کے علاوہ بھی آپ نے متحد رہنا ہے، کیونکہ اوورآل ہم ایک اللہ کے بلیور ہیں. اس طریقے سے کر کے اپنی چیزوں کا اختتام کریں، کوئی کامیابی کے جھنڈے نہ گاڑے تاکہ یہ کہ جو ہے دوسرے کی دل آزاری نہ ہو. پیار محبت کے ساتھ آپ اس اسپیچ کو ختم کریں. آپ دیکھیں دونوں فقہ کے لوگ جو یا سارے فقہ کے لوگ ہیں ان کی عام پبلک میں عزت ہوگی، کیونکہ کبھی بھی کوئی انسان کہیں پہ ملے گا، اگر کوئی فقہ کا انسان ملے گا تو اس کے ذہن میں نہیں آئے گا یہ فلاں فقہ کا، یار اس نے میرے فقہ کے بارے میں یہ کہا تھا، یہ فلاں فقہ کا، اس نے میرے فلاں نے جو ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں اس کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کیے تھے. وہ کہے گا ہاں ٹھیک ہے یار، بھائیوں میں بھی اختلافات ہوتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہوگا کہ آدمی جو ہے وہ اس حد تک آگے نکل جائے کہ ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا شروع کر دے. تو آپ تمام لوگ بہت اچھے ہیں، دین کی خدمت کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سے اور بہترین دین کی خدمت دے. یہ میری ایک چھوٹی سی ہمبل گزارش ہے. میں نے آج تک کبھی آپ سے یہ نہیں کہا سننے والوں کو کہ میرا چینل سبسکرائب کریں اور میرے میسیج کو جو ہے شیئر کریں، لیکن آج میں آپ سے پھر بھی چینل سبسکرائب کرنے کا نہیں کہوں گا، کیونکہ اس میں میری اپنی غرض بھی آ جائے گی. لیکن میں میسیج شیئر کرنے کے لیے ضرور آپ سے کہوں گا، کیونکہ یہ میسیج کسی طریقے سے آخر کار ہمارے علماء اکرام تک پہنچ جائے، تاکہ ہو سکتا ہے کہ وہ ہماری مسلم امہ کے لیے کوئی ایک ایسا پلان ترتیب دے دیں جس سے ان کے ڈسکشن سے ہمیں ایز اے امہ بہت فائدہ ہو، اور ہم ان کی خیر کی دعائیں کرتے رہیں، اور ان کے لیے ہمیشہ جو ہے سب لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ سے خیر و برکت ہی مانگتے رہیں. تو میرا چھوٹا سا میسیج ہے، امید ہے کہ آپ اس کو ضرور فارورڈ کریں گے. السلام علیکم.